अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले सबक नंबर 4 में हमने हरकात के बारे में पढ़ा था। हरकात ज़बर ज़ेर पेश को हरकात कहते हैं। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 5 तनवीन। ये जो तख्ती है ये पूरी तनवीन की है। तनवीन किसको कहते हैं? 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन में गुन्ना होता है और गुन्ना नाक में आवाज़ छुपाने का नाम है। ये तनवीन की डेफिनेशन है, यानी कि तनवीन की तारीफ़ है, जिसको बच्चों को याद करवाना इंतहाई ज़रूरी है। ये इसलिए ज़रूरी है ताकि जब बच्चे आगे जाएंगे, आगे की तख्ती में जाएंगे, जब वो पूरे वर्ड को मिला के पढ़ना सीखेंगे, तब उनको ये बात याद रहनी चाहिए कि वो कहाँ तनवीन पढ़ रहे हैं, कहाँ पे हरकात पढ़ रहे हैं, कहाँ पे मद पढ़ रहे हैं, कहाँ पर हरूफ मद्दा की अदायगी कर रहे हैं। तो इन सारी बातों का बच्चों को याद रहना बहुत ज़रूरी है। तनवीन किस तरह से पढ़ा जाता है, चलें पढ़ते हैं। हमज़ा 2 ज़बर अन, इसको कहते हैं गुन्ना। अन, इस आवाज़ को कहते हैं गुन्ना। तनवीन में गुन्ना होता है और गुन्ना नाक में आवाज़ छुपाने का नाम है। हमज़ा 2 ज़बर अन, हमज़ा 2 ज़ेर इन, हमज़ा 2 पेश उन, अन, इन, उन। इसी तरीके से हम अगला वर्ड पढ़ेंगे। हा 2 ज़बर हन, हा 2 ज़ेर हिन, हा 2 पेश हुन, हन, हिन, हुन। इस तख्ती की अदायगी में, इस तख्ती को पढ़ते वक्त बच्चों को हुरूफ के मखारिज का सही ध्यान रखा जाए कि बच्चे हुरूफ का मखरज सही निकाल रहे हैं, हुरूफ की अदायगी को सही कर रहे हैं। इसी तरीके से ये वर्ड है आइन। आइन को अदा करने में बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं और आवाज़ सही नहीं निकाल पाते। तो आइन को कैसे पढ़ेंगे? आइन 2 ज़बर अन, आइन 2 ज़ेर इन, आइन 2 पेश उन, अन, इन, उन। हा 2 ज़बर हन, हा 2 ज़ेर हिन, हा 2 पेश हुन, हन, हिन, हुन। गैन 2 ज़बर गन, गैन 2 ज़ेर गिन, गैन 2 पेश गुन, गन, गिन, गुन। खौ 2 ज़बर खन, खौ 2 ज़ेर खिन, खौ 2 पेश खुन, खुन, खिन, खुन। क़ाफ़ 2 ज़बर क़न, नुक्ते वाले काफ को हमेशा मोटा पढ़ा जाता है और डंडी वाले काफ को हमेशा बारीक पढ़ा जाता है। इसको हम कैसे पढ़ेंगे? क़ाफ़ 2 ज़बर क़न, क़ाफ़ 2 ज़ेर क़िन, क़ाफ़ 2 पेश क़ुन, क़न, क़िन, क़ुन। काफ 2 ज़बर कन, काफ 2 ज़ेर किन, काफ 2 पेश कुन, कन, किन, कुन। जीम 2 ज़बर जन, जीम 2 ज़ेर जिन, जीम 2 पेश जुन, जन, जिन, जुन। शीन 2 ज़बर शन, शीन 2 ज़ेर शिन, शीन 2 पेश शुन, शन, शिन, शुन। या 2 ज़बर यन, या 2 ज़ेर यिन, या 2 पेश युन, यन, यिन, युन। द्वाद 2 ज़बर द्वन,
دوات کے دو مخارج ہیں. دوات کو ہم دو طرح سے پڑھ سکتے ہیں. ایک ہم اس کو دوات بھی پڑھ سکتے ہیں اور ایک ہم اس کو زوات بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کے دو مخارج ہیں, ہم دو طرح سے اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو اگر آپ دوات پڑھیں یا زوات پڑھیں اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم پڑھیں گے دوات دو زبر دن, دوات دو زیر دن, دوات دو پیش دن, دن دن دن. لام دو زبر لن, لام دو زیر لن, لام دو پیش لن, لن لن لن. نون دو زبر نن, نون دو زیر نن, نون دو پیش نن, نن نن نن. را دو زبر رن, را دو زیر رن, را دو پیش رن, رن رن رن. طا دو زبر تن, طا دو زیر تن, طا دو پیش تن, تن تن تن. دال دو زبر دن, دال دو زیر دن, دال دو پیش دن, دن دن دن. تا دو زبر تن, تا دو زیر تن, تا دو پیش تن, تن تن تن. زوا دو زبر زن, زوا دو زیر زن, زوا دو پیش زن, زن زن زن. دال دو زبر زن, دال دو زیر زن, دال دو پیش زن, زن زن زن. سا دو زبر سن, سا دو زیر سن, سا دو پیش سن, سن سن سن. صاد دو زبر سن, صاد دو زیر سن, صاد دو پیش سن, سن سن سن. زا دو زبر زن, زا دو زیر زن, زا دو پیش زن, زن زن زن. سین دو زبر سن, سین دو زیر سن, سین دو پیش سن, سن سن سن. فا دو زبر فن, فا دو زیر فن, فا دو پیش فن, فن فن فن. با دو زبر بن, با دو زیر بن, با دو پیش بن, بن بن بن. میم دو زبر من, میم دو زیر من, میم دو پیش من, من من من. واو دو زبر ون, واو دو زیر ون, واو دو پیش ون, ون ون ون. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی, اور اگر پسند آئے تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا, اس کو شیئر کیجیے گا, اور میرے چینل بیوٹیفل تلاوت وتھ سیدہ کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.